Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lesson 23 Basic English for you. So, in this lesson, I will teach you I have decided to. हर सेंटेंस में आपने ये लगाना है I have decided to. या तो आप बोले I have या तो I've. It is a short form of I have. So जब भी हम ये जुमला इस्तेमाल करेंगे इस इस लेसन में हर सेंटेंस में आपने क्या इस्तेमाल करना है I've decided to, I have decided to या I've decided to. हर सेंटेंस में आपने ये बोलना है, उसके आगे आपने फर्स्ट फॉर्म लगानी है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म. सो ये कैसे होता है ज़रा देखें. ये कब इस्तेमाल होगा जब आप उर्दू बोलें कि मैंने ये फ़ैसला कर लिया, मैंने ये फ़ैसला कर लिया, मैंने ये करना है. जब भी आप कहेंगे मैंने ये करना है या मैंने फ़ैसला कर लिया है तो आप ये स्ट्रक्चर इस्तेमाल करेंगे. ये कैसे स्ट्रक्चर इस्तेमाल होगा, लेट्स सी. I've decided to leave, I've decided to leave, I've decided to leave. अगर आपसे ये लफ्ज़ ऐसे नहीं बोला जा रहा तो दूसरे वे में आप बोल सकते हैं I have decided to leave. मैंने फ़ैसला कर लिया जाने का. लीव का मतलब जाना होता है, लीव का मतलब छोड़ना भी होता है, और लीव का तीसरा मतलब मैं भूल गया हूँ. सर आई हैव डिसाइडेड टू लीव, मैंने फ़ैसला कर लिया जाने का या मैंने फ़ैसला कर लिया छोड़ने का. अक्सर लोग बोलते हैं ना यार मैं तंग आ गया हूँ, मैंने छोड़ने का फ़ैसला कर लिया है. क्या सिगरेट या बीवी? ओके. So I have decided to leave. I have decided to leave. मैंने फ़ैसला कर लिया जाने का या मैंने फ़ैसला कर लिया छोड़ने का. अक्सर आपको एक बड़ी अहम बात बताता चलूँ जाने से पहले अगले सेंटेंस में कि हमें अपनी बीवी कभी अच्छी नहीं लगती और हम अपनी बीवियों को कभी मुतासिर नहीं कर पाते. हाँ, जो जल्दी मुतासिर हो जाती है और जो अच्छी लगती है वो दूसरों की होती है. ये एक ऐसा सच है जिसको हम एक्सेप्ट करते नहीं और कर लेते हैं तो मानते नहीं, क्योंकि हम बोलते हैं सामने वाला बुरा है हम अच्छे हैं. जब आप ये सोचते हैं सामने वाला बुरा है आप अच्छे हैं तो आप वही गलती कर रहे होते हैं. सो ये सोच अपने अंदर से निकाल लें. किसी को छोड़ने से पहले ये 10 दफ़ा सोचें कि अगर उसने आपको छोड़ दिया या आपने उसे छोड़ दिया तो अल्लाह की एक नेमत को आपने ठुकरा दिया. सो अल्लाह की नेमतों को ना ठुकराएं. आई हैव डिसाइडेड टू लीव, मैंने फ़ैसला कर लिया छोड़ने का. नेक्स्ट सेंटेंस देखें. आई हैव डिसाइडेड टू लीव यू. देखें मैंने एक जुमला बढ़ाया है. आई हैव डिसाइडेड टू लीव यू, मैंने फ़ैसला कर लिया तुम्हें छोड़ने का. आई हैव डिसाइडेड टू लीव यू, मैंने फ़ैसला कर लिया तुम्हें छोड़ने का. यहाँ लीव जाने के लिए इस्तेमाल नहीं होगा. अब यहाँ जब भी अब यहाँ पे छोड़ने के लिए इस्तेमाल इसलिए होगा कि यहाँ यू भी लगा हुआ है, क्योंकि तुम्हें जाने को नहीं बोलूँगा कि मैंने फ़ैसला कर लिया तुमसे जाने का, ऐसे नहीं बोलते. मैंने फ़ैसला कर लिया तुमसे छुटकारा हासिल करने का, ये बोल सकते हैं. मैंने फ़ैसला कर लिया तुम्हें छोड़ने का, ये बोलते हैं. सो आई हैव डिसाइडेड टू लीव, आई हैव डिसाइडेड टू लीव यू, मैंने फ़ैसला कर लिया तुम्हें छोड़ने का. एक और जुमला इसी से रिलेटेड. I have decided to leave you alone. I have decided to leave you alone. मैंने फ़ैसला कर लिया तुम्हें अकेला छोड़ने का. मैंने फ़ैसला कर लिया तुम्हें अकेले छोड़ने का. I have decided to leave you alone. I have decided to accept the job. I have decided to accept the job. I have decided to accept the job because I do not feel comfortable to use I've, because I never use I've. So that's the reason I'm using I have. मैं कभी ये जो शॉर्ट फॉर्म है ये इस्तेमाल नहीं करता बल्कि इसकी फुल फॉर्म इस्तेमाल करता हूँ. तो परेशान मत होइएगा कि लिखा क्या है और सर पढ़ क्या रहे हैं, सर पागल हो गए. Okay, so I have decided to accept the job.
میں نے جاب کرنے کا فیصلہ کر لیا. اس کی دو اردویں دیکھیں ذرا. ایکسیپٹ کا مطلب ہوتا ہے راضی ہونا, منظور کرنا. تو میں نے جاب کرنے کا فیصلہ کر لیا, یا میں نے جاب منظور کرنے کا فیصلہ کر لیا. منظور سے مراد یہاں منظور لڑکا نہیں ہے. ڈونٹ تھنک دیٹس اے بوائے منظور. اٹس اردو ورڈ منظور, یعنی یو ایکسیپٹ, یو کین سے جسٹ ڈو. منظور مین ڈو, اوکے, کرنا. اوکے, سو میں نے جاب منظور کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے, ایکسیپٹ کرنے کا فیصلہ کر لیا. سو آئی ہیو ڈیسائیڈیڈ ٹو گیٹ first position. This is my dream, to get first position. Really, when I was in school, so I always feel uh, I wish I had I wish I would have get first position, gotten first position. So that's but I never got it. Okay, لیکن مجھے کبھی فرسٹ پوزیشن ملی نہیں. سو آئی ہوپ یو ول گیٹ دس. میں امید کروں گا آپ ضرور لیں گے. سو آئی ہیو ڈیسائیڈیڈ ٹو گیٹ فرسٹ پوزیشن. میں نے اپنی میں نے اپنی نہیں ہے, میں نے فرسٹ پوزیشن لینے کا فیصلہ کر لیا ہے. میں نے فرسٹ پوزیشن لینے کا فیصلہ کر لیا ہے. میں نے اپنی پوزیشن لینے کا فیصلہ کر لیا. یہاں پہ غلط اردو لکھ دی ہے, معذرت چاہتا ہوں. میں نے فرسٹ پوزیشن لینے کا فیصلہ کر لیا ہے. I have decided to complete my degree. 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 میں نے اپنی صنعت یا ڈگری, میں نے اپنی صنعت یا ڈگری پوری کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. So I have decided to complete my degree. نیکسٹ چلتے ہیں. I have decided to do this. I have decided to do this. میں نے یہ کرنے کا فیصلہ کر لیا. سر یہ کیا, یہ بھی بتا دیں واٹ از یہ ہے کیا جو آپ کرنے کا فیصلہ کر لیا. سو ڈونٹ گو ان ڈیپ, اوکے, گہرائی میں مت جائے. اوکے, سو آئی ہیو ڈیسائیڈیڈ ٹو ڈو دس. میں نے فیصلہ کر لیا یہ کرنے کا کہ میں اب پڑھاؤں گا نہیں. سو آئی ہیو ڈیسائیڈیڈ ٹو ڈو دس. میں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے. مذاق کر رہا ہوں. Teaching is in my blood. Okay, so I have decided to change my bad habits. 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 So let's do it again. I have decided to change my bad habits. میں نے اپنی بری عادتوں کو تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. میں نے اپنی بری عادتوں کو تبدیل کرنے کا فیصلہ کر لیا. So finally I have decided to change my bad habits and I left cigarette. Oh wow, that's a good news. So I have decided to buy a car. That was my dream, but now this is not dream. کسی زمانے میں بہت پاگل ہوا کرتا تھا کہ ایک کار ہوگی. اب اس بارے میں سوچنا ہی چھوڑ دیا. پوچھو کیوں؟ جس کام کو منظور نہ ہو اللہ کو کوشش کر کے دیکھ لی, اب اس کے لیے غلط کام تو نہیں کر سکتے نا. جو چیز نہیں ہے نصیب میں اس کو چھوڑ دو. سو آئی ہیو ڈیسائیڈیڈ ٹو بائی اے کار. میں نے فیصلہ کر لیا کار لینے کا, لیکن پیسے نہیں ہیں تو کیسے لیں گے. کچھ نہیں ہے, بس چوری ڈکیتی کریں گے اور پھر اللہ کے سامنے کیا منہ لے کے جائیں گے. اپنی خواہشات کے غلام ہو کر کوئی بھی چیز لینے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. اس رب کے سامنے کیا منہ لے کے جاؤ گے. رشوت, چوری, ڈکیتی, کرائم, اسٹریٹ کرائم کر کے کیا ملے گا. کسی کو دھوکہ دینے, کسی سے جھوٹ بولنے سے آپ کو کیا ملے گا. صرف چند پیسے یا آپ کی خواہش کی تکمیل, بس. وہ آپ کو زندگی بھر رلاتی رہے گی. تو اس کام کو کبھی مت کرو جو غلط طریقے سے کسی کوئی چیز ملے, اس کام کو کبھی مت کرو. I have decided to buy a car. میں نے کار خریدنے کا فیصلہ کر لیا. Whenever I have money by legal way, so I will definitely buy a car. Okay,
So I have decided to buy a car. पहले सीख तो लूँ फिर लूँगा ना. I have decided to extend my membership at the gym. I have decided to extend my membership at the gym. मैंने फैसला कर लिया है अपनी जिम की मेंबरशिप को बढ़ाने का. एक्सटेंड कहते हैं बढ़ाने को. मैंने अपने जिम की मेंबरशिप को बढ़ाने का फैसला कर लिया है. आई हैव डिसाइडेड टू एक्सटेंड माई मेंबरशिप. माई जिम नहीं क्या था, मैं भूल गया. माई मेंबरशिप एट द जिम. ओके, इसे कहते हैं रट्टेबाजी. सो आई हैव डिसाइडेड टू टीच इंग्लिश. आई हैव डिसाइडेड टू टीच इंग्लिश. मैंने फैसला कर लिया है इंग्लिश पढ़ाने का. तो अभी क्या कर रहा हूँ? अभी नहीं इंग्लिश पढ़ा रहा. यार ऐसे नहीं बोला करेगा. आई हैव डिसाइडेड टू टीच इंग्लिश. मैंने फैसला कर लिया इंग्लिश पढ़ाने का. मगर सर आप तो उर्दू बोल रहे हैं, यू आर स्पीकिंग उर्दू. हाउ कैन यू से यू आर स्पीकिंग, यू आर टीचिंग इंग्लिश एंड यू आर स्पीकिंग उर्दू. आप पढ़ा रहे इंग्लिश हो, बोल रहे उर्दू. सो हाउ इज़ इट पॉसिबल यू आर टीचिंग इंग्लिश? तो ये कैसे मुमकिन है कि आप इंग्लिश पढ़ा रहे हो बिकॉज यू आर टोटली स्पीकिंग उर्दू. आप पूरी की पूरी उर्दू बोल रहे हो. सो हाउ कैन वी नो यू आर टीचिंग इंग्लिश? हमें कैसे पता चलेगा कि आप इंग्लिश पढ़ा रहे हो? बिकॉज यू आर नॉट स्पीकिंग इंग्लिश, यू आर नॉट स्पीकिंग लाइक अ नेटिव स्पीकर, योर एक्सेंट इज़ नॉट गुड. सो हाउ कैन आई बिलीव यू आर स्पीकिंग इंग्लिश? आप जब आप अंग्रेज़ों की तरह नहीं बोलते, उनकी तरह एक्सेंट नहीं है, तो हम कैसे मान लें आपको इंग्लिश आती है? बिकॉज आई एम क्रेजी. आई हैव डिसाइडेड टू टीच इंग्लिश. मैंने इंग्लिश पढ़ाने का फ़ैसला कर लिया है. जो चीज़ जिस बंदे को नहीं आती वही चीज़ वो करता है. मुझे इंग्लिश नहीं आती, मैं इसलिए इंग्लिश पढ़ाता हूँ. सो I have decided to win a match. I have decided to win a match. I have decided to win a match. मैंने मैच जीतने का फैसला कर लिया. जिस दिन पाकिस्तान टीम ने ये फैसला कर लिया ना कि उन्हें जीतना है, वो जीत जाएंगे. जब भी करप्शन जैसे ही ख़त्म होगी, लालच ख़त्म होगी, पैसे की लालच, हवस की लालच, किसी चीज़ की भी लालच अंदर हो तो इंसान कभी कामयाब नहीं हो सकता. सो फर्स्ट ये चीज़ें अपने जहन से निकाल दें. पैसा, लालच, हवस, वो चाहे किसी चीज़ की भी हो, अपने जहन से निकाल दें अगर कामयाब होना चाहते हैं. अगर ये कर लिया तो आप जीत सकते हैं. मगर इसके बगैर अगर आप सोचते हैं आपने फैसला कर लिया जीतने का, तो यू कैन नॉट विन. सो आई हैव डिसाइडेड टू विन अ मैच. मैंने फैसला कर लिया है मैच जीतने का. आई हैव डिसाइडेड टू हैंड ओवर माई responsibilities. I have decided to hand over my responsibilities. hand over मतलब होता है हवाले करना किसी के. अब यहाँ किसी का तो लफ्ज़ नहीं लिखा हुआ सर. सो मैंने फ़ैसला कर लिया है अपनी ज़िम्मेदारी किसी को हवाले करने के. मैंने अपनी ज़िम्मेदारी उनके हवाले करने का फ़ैसला कर लिया. उनका ही भी हो सकता है, शी भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है. सो आई हैव डिसाइडेड टू हैंड ओवर माई रिस्पॉन्सिबिलिटीज़. मैंने अपनी ज़िम्मेदारी उनके हवाले करने का फ़ैसला कर लिया. आई हैव डिसाइडेड टू बिकम अ डॉक्टर. आई हैव डिसाइडेड टू बिकम अ डॉक्टर. जब दो प्रोफेशन ऐसे हैं दुनिया में जिनमें लालच आ जाए तो उस मुल्क का कुछ नहीं हो सकता. एक उस्ताद और एक टीचर. ओ सॉरी, ये तो दोनों एक ही है. सॉरी, एक डॉक्टर और एक टीचर. गलती हो गई. देखो ऐसे, इसीलिए तो मैं कहता हूँ मैं पागल हूँ. सर ये दो जो प्रोफेशन है, इसमें ईमानदारी जिसने नहीं की तो उसने अपने मुल्क का कबाड़ा किया. तो ये दो प्रोफेशन में जब तक ना जाओ, जब तक खुद को सही ना कर लो. अपने अंदर से लालच निकाल लो अगर डॉक्टर बनना या टीचर बनना. अपने अंदर से हवस निकाल लो अगर डॉक्टर और टीचर बनना. अपने अंदर से तमाम गंदगी निकाल दो अगर टीचर और डॉक्टर बनना. क्योंकि आप एक आइडियल होते हो. टीचर एक पेरेंट्स की जगह होता है और डॉक्टर एक ऐसा होता है जिसके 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 पास अथॉरिटी होती है. सो थिंक अबाउट दिस. यू हैव टू बी गुड if you want to become a doctor or teacher. So you have to change yourself before becoming a doctor or teacher. टीचर बनने से पहले और डॉक्टर बनने से पहले अपने आप को बेहतर ज़रूर बनाए. सो आई हैव डिसाइडेड टू बिकम अ डॉक्टर. दैट्स द रीज़न आई ऑलवेज से आई एम नॉट अ टीचर, आई एम अ चीटर. मैं टीचर नहीं हूँ, मैं धोखेबाज चीटर हूँ. सो आई हैव डिसाइडेड टू बिकम अ डॉक्टर. मैंने डॉक्टर बनने का फ़ैसला कर लिया है. आई हैव डिसाइडेड टू
help you move. I have decided to help you move. अक्सर लोग कहते हैं मूव का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह ले जाना. मूव ऑन, मूव मूव, हटो हटो हटो. तो यहाँ पे मूव का मतलब हटो भी है और मूव का मतलब एक जगह से दूसरी जगह जाना भी है. तो एक जगह से दूसरी जगह जाने में मैं तुम्हारी मदद करूँगा, ये कह सकते हैं. या मैंने फ़ैसला कर लिया है तुम्हें एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए मदद करूँ. तो whenever you are changing your house, you can say someone is move. तो you can say I have decided to help you move. So ये मूव वो क्रीम नहीं है जो टीवी पे आती थी, मूव लगाएं और क्या था पता नहीं, भूल गया. I have decided to go to Islamabad. मैंने सुना है इस्लामाबाद बहुत खूबसूरत शहर है. Am I right? Because I never see, even I never see Lahore. I never been to Lahore. I never been to Islamabad. I never been to Peshawar. I never been to. But in childhood I went to Punjab. But a lot of time has gone. Oh, I miss. I'm going to go inshallah. I have decided to go to Islamabad. मैंने फैसला कर लिया है इस्लामाबाद जाने का. I have decided to go to Islamabad. हंसते हंसते जो काम करोगे वो जल्द हो जाएगा, उसमें मज़ा भी आएगा. So I have decided to interview for the job. I have decided to interview for the job. एक क्वेश्चन अक्सर लोग मुझसे करते हैं, सर प्लीज़ गिव अस इंटरव्यू question, how can we give interview. So let me tell you, I always get fail in interview. So how can I make a lesson for an interview, because I always get fail in interview. मैं हमेशा इंटरव्यू में फेल हुआ हूँ, तो मैं कैसे आपको इंटरव्यू का लेसन बना दूँ. Even I went to Navy, I went to even Rangers. Other than police, I applied everywhere, even multinational company, even small companies, even Wonder Bread, even everywhere I applied. Maybe more than 50 companies I applied, and they said you are not capable to do job here. So that's the truth of life, because I'm not capable, I'm not good at. So that's the reason. So I'm afraid to make a lesson on interview. So whenever I have information and I will have confidence, so I will definitely make it. अगर मेरे पास कॉन्फिडेंस होगा तो मैं ज़रूर इंशाल्लाह बनाऊंगा. बट आई हैव डिसाइड टू इंटरव्यू फॉर अ जॉब. मैंने जॉब के लिए इंटरव्यू देने का फ़ैसला कर लिया है आफ्टर लॉन्ग टाइम. आई हैव डिसाइडेड टू से सॉरी. ये लफ्ज़ बोलना सीख लो. आई हैव डिसाइडेड टू से सॉरी. कोई किसी भी रिलेशन को बचाना है तो ये लफ्ज़ सीख लो. आई हैव डिसाइडेड टू से सॉरी. मैंने फ़ैसला कर लिया है माफ़ी मांगने का. अक्सर लोग सोचते हैं माफ़ी मांगना बहुत बुरी बात है, वो लोग फिर हमेशा ही अकेले रह जाते हैं. तो माफ़ी मांगो, अकेले कभी नहीं रहोगे. सो आई हैव डिसाइडेड टू इंक्रीज माई वर्क लोड. वाओ, आई हैव डिसाइडेड टू इंक्रीज माई वर्क लोड. मैं अपने काम को बढ़ाने का फ़ैसला कर लिया. मैंने अपने काम को बढ़ाने का फ़ैसला कर लिया है. I have decided to apologize to my wife. I have decided to apologize to my husband. Please try to apologize to your husband or wife. If you are a good husband, if you are a good wife, you should say sorry to your hubby or wife. आपको अगर आप वाकई में एक अच्छे हस्बैंड हो या वाइफ हो तो आपको चाहिए कि आप माफ़ी मांगो, बेशक आपका कसूर हो या ना हो. दिस इज़ अ पार्ट ऑफ लाइफ. यू हैव टू लर्न दिस. आपको ये सीखना है. माफ़ी मांगने से कोई छोटा नहीं होता, लेकिन हाँ, दूसरे की नज़र में आपकी इज़्ज़त ज़रूर बढ़ जाती है, क्योंकि आपकी गलती होते हुए भी आपने माफ़ी मांगी. एक अल्लाह आपको बहुत पसंद करेगा अगर आप ये काम करते हो, और एक कि आपने गलती के बगैर आपने माफ़ी मांगी, तो सामने वाले को जब भी रियलाइज़ होगा तो वो ज़रूर ये चीज़ महसूस करेगा.
تو معافی مانگنا ایک ایسا عمل ہے جو آپ کے رشتے کو بچا لیتا ہے. آپ شروعات کرو، باقی اللہ پہ چھوڑ دو. کوشش کریں معافی مانگنا سیکھیں. ہفتے مہینے میں ایک دفعہ سوری ضرور کہا کریں، بیکاز یو ڈونٹ ہیو ٹائم ٹو سے سوری. ایون یو ڈونٹ ہیو ٹائم، آپ کے پاس وقت ہی نہیں ہوتا سوری کہنے کا. یو ڈونٹ ہیو ٹائم ٹو سے اینی تھنگ. سو وین ایور یو ہیو ٹائم یو سے جسٹ سوری. ضرور کہیں. اپنے یہ رشتہ ایسا ہے اس میں شیطان بڑا ایکٹیو رہتا ہے. شیطان کی کوشش رہتی ہے کسی طرح جھگڑا کر کے کسی تیسرے بندے کو لا کے. اب شیطان بولتا ہے میں نہیں جاؤں گا. شیطان آپ کو بولتا ہے میں کیوں پہل کروں، میری غلطی کیا ہے، اور اس کو بولتا ہے میں کیوں پہل کروں، وہ کیوں گئی. یہ اس چکر میں ساری زندگی گزر جائے گی، لیکن آپ ایک نہیں ہو سکیں گے. اگر آپ کو ایک ہونا ہے تو معافی مانگنا سیکھ لو، غلطیوں کو معاف کرنا سیکھ لو. سو I have decided to apologize to my wife. میں نے فیصلہ کر لیا اپنی وائف سے معافی مانگنے کا، معذرت کرنے کا. I have decided to manage a store. میں نے اسٹور کو سنبھالنے کا فیصلہ کر لیا. I have decided to manage a store. Don't forget to, if you want more videos, you can go to www.youtube.com/TariqAziz1. Okay, so there you will find all videos. Okay. Every week I upload 3 videos. ہر ہفتے میں 3 ویڈیوز اپلوڈ کرتا ہوں. So don't forget to go to www.youtube.com/TariqAziz1. آتے ہیں ہمارے گولڈن ورڈز پہ. That's really, it's my favorite one. One day, ایک دن, we all will depart on a journey free of cost. ایک دن ہم سب کو جانا ہے. We all will depart on a journey, ایک سفر پر, free of cost, جس کی کوئی پیسے نہیں ہوں گے. ایک ایسا سفر ہے جس پر ہمیں جانا ہے، ہم سب کو جانا ہے ایک دن، اور اس کے کوئی پیسے نہیں ہیں. Don't worry about seat reservation. پریشان مت ہو سیٹ بک کرانے کی، because it is confirmed، کیونکہ آپ کی سیٹ بک ہو چکی ہے. Flight is always on time. یہ واحد فلائٹ ہے جو ہمیشہ وقت پر ہوگی، جس وقت لکھا اسی وقت. Our good deeds، ہمارے اچھے اعمال، will be our luggage، وہی ہمارا سامان ہوں گے. ہمارے اچھے اعمال ہمارا سامان ہوں گے. Humanity will be our passport، انسانیت ہمارا پاسپورٹ ہوگا. Love will be our visa، پیار ہمارا ویزا ہوگا. Make sure we do our best، خیال رکھنا، یقین رکھنا کہ ہم اپنا سب سے اچھا کریں. ہم سب سے اچھی یہ سارے کام اچھے کام کریں گے، اچھے اعمال ہوں گے، اپنی پوری کوشش کریں گے تو تبھی یہ سب ہو سکتا ہے. That we travel، کہ ہم سفر کریں گے to heaven، جنت کی طرف. In business class یعنی ہائی کلاس، جہاں پہ کوئی مار کوئی سزا نہیں ہوگی. without any pain we will go to heaven if we love humanity, if we care our partners, if we love our partners. That's the reason I always say sorry to your parents, say sorry to your partners, whether you have made a mistake or not. چاہے آپ نے غلطی کی ہو یا نہ کی ہو، just say sorry. Without any reason, say sorry to your partner, to your parents, to your brother, to your sisters. Maybe one day you will realize you have a lot of love. ایک دن آپ کو محسوس ہوگا آپ کے پاس بہت زیادہ پیار ہے. سو پیار کو بانٹیں، معافی مانگنا سیکھیں. اگر کسی بھی رشتے کو قائم کرنا ہے تو معافی کو اپنا بنائیں، اور کوشش کریں جس چیز کی معافی مانگ رہے ہیں اس چیز کو تبدیل کریں، اس چیز کو تھوڑا سا تبدیل کر لیں.
کبھی کبھی معافی کی ضرورت نہ پڑے آپ کو، ایسا بنا دیں اپنے آپ کو کہ معافی کی ضرورت نہ پڑے. اور ایک چیز جاتے ہوئے بتاتا جاؤں، میرا ایک کزن تھا، او سوری ہے، آئی forget. سو وہ اکثر کہتا تھا سامنے والے کو ایسا کر دو کہ وہ تمہارے بغیر جی نہ سکے. میں نے بولا وہ کیسے؟ کہتا سامنے والے کی اتنی خدمت کرو، اتنی خدمت کرو کہ وہ تمہارے سوا اگر کہیں جائے بھی تو لوٹ کر تمہارے پاس آئے. اس کی مثال اس نے ایسی دی کہ وہ میڈیکل پہ کام کرتا تھا، وہ ہر کام کرتا تھا، مگر جب وہ گیا نا تو ہر سال اس کو رمضانوں میں بولتے آ جا یار، تو تیرے سے محبت بھی ہو گئی، تیری خدمت سے میں خوش بھی ہو گیا، اتنا کہ کسی اور پہ ٹرسٹ نہیں کرتے، اس کے بغیر اس سے کوئی مشورہ لیے بغیر کام نہیں کرتے. اتنا اخلاق اس نے اچھا کیا، اپنی بات کرنے کا طریقہ، اتنی ایمانداری کی کہ وہ شخص کسی اور کو نہیں بلاتا. ایون میں گیا، میں 15 دن میں بھاگ کے آ گیا میڈیکل پہ کام کرنے. میں مجھ سے نہیں ہوتا بھائی، آپ صفائی کراتے ہو. وہ 3 3 گھنٹے صفائی کرتا رہتا تھا، ہر کام کرتا تھا، بوتلیں اٹھاتا تھا، سب کرتا تھا. اس نے اس قابل بنا دیا اس شخص کو، اس اسٹیج پہ لے آیا کہ اس کے بغیر وہ فیصلہ بھی نہ کر سکے. تو خدمت ایک ایسی چیز ہے، اخلاق ایک ایسی چیز ہے جو اپنے اندر آپ ڈالو، اپنے اندر لے کر آؤ تو سامنے والا آپ کا غلام ہو جائے گا. اور یہ وہ غلام ہوگا جو کسی کو نظر نہیں آئے گا، صرف آپ کو پتہ ہوگا. اس کے لیے کیا ہے افیکٹ، آپ کو کوشش جد و جہد کرنی پڑتی ہے. کوشش کریں، محبت بانٹیں. کسی کو معافی مانگنے سے کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہوتا، معافی مانگنے سے سامنے والا آپ کی قدر کرنا شروع کر دیتا ہے. اگر یقین نہیں ہے تو کر کے دیکھیں. ہاں مگر روز روز معافی نہ مانگے، ایسا نہ ہو سوری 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 سوری. ڈونٹ ڈو دس، اوکے؟ جسٹ آئی ریئلی وانٹ ٹو سے سوری. I really want to say sorry because even you have no mistake. Okay, so you can say sorry to your parents without any mistake. You can say to sorry to your partner without any mistake, and forgive them. Forgive them if they hurt you. Forgive them. Forgive all of all. Forgive all. Okay. So hope you enjoy this lesson. Don't forget to subscribe www.youtube.com/TariqAziz1. Assalamu alaikum.